अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तारिक चौधरी और आप देख रहे हैं कश्मीर टाइम डिजिटल। आज 23 जुलाई को कश्मीर के 13 हलकों में इंतखाबी प्रोसेस जो है जारी है। ये 13 हलके मीरपुर डिवीज़न के हैं, जहां इंतखाबात का पहला मरला जो है वो जारी और सारी है। कई घंटे गुजर चुके हैं इंतखाबी अमल को। मुख्तलिफ हलकों से मुख्तलिफ इतलात हैं, कहीं टर्नआउट ज़्यादा है, कहीं कम है, कहीं उम्मीदवार या सब सियासी जमातें जो एक दूसरे के साथ बरसर पैकार हैं, उनकी जानब से शिकायत भी सामने आ रही हैं। लेकिन मजमूई तौर पर जो इलेक्शन का माहौल है वो अच्छा है, और जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब हैं और इसके अलावा दीगर जो सरकारी हुकाम हैं वो भी मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशनों का दौरा कर रहे हैं। आज का इलेक्शन जो है वो किस रुख पर जा रहा है, और जब शाम को पोलिंग ख़त्म होगा तो क्या तवक्को की जा रही हैं, इस वाले से हमने आज दावत दी है जनाब आबद अब्बासी साहब को, जो सीनियर जर्नलिस्ट हैं और नेशनल प्रेस क्लब के सेक्रेटरी फ्रांस भी हैं। आबद साहब, आप एक तवील अरसे से इंतखाबात को कवर कर रहे हैं। आज का जो इंतखाबी प्रोसेस है, पहला मरला है, इसको कैसे एनालाइज करते हैं? अब तक क्या सूरत हाल है, क्या इतलात हैं आपकी? बहुत शुक्रिया चौधरी साहब। पहली बात तो ये है कि चूँकि 3 मरलों में आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात हो रहे हैं। पहले मरले में जो मीरपुर डिवीज़न है इसकी 13 नशिस्तें हैं, और अमली तौर पर तीनों डिवीज़न में सबसे बड़ा ये डिवीज़न है नशिस्तों के अतबार से। और इसमें बिम्बर्स, मीरपुर और कोटली है। बिम्बर्स के अंदर ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक अगर हम देखें तो जहाँ पर ये सारा इंतखाबी अमल जो है वो मुसलसल आगे बढ़ रहा है। अभी 1-2 घंटे बाकी हैं इस सारे अमल को, इस प्रोसेस को ख़त्म होने के, फिर दिन उसके बाद गिनती स्टार्ट होगी और जो नताइज उसका ऐलान हो जाएगा। लेकिन हमें शिकायत आई हैं कि जिसमें कहीं तसादम हुआ है, कहीं पोलिंग स्टेशन के ऊपर जो है वो हाथापाई हुई है, और मुख्तलिफ उम्मीदवारों के जो हामी हैं वो आपस में लड़ पड़े हैं। उसमें समानी का हल्का है जहाँ से शिकायत आई हैं इसी तरह, और फिर इसी तरह भिम्बर के हल्के से आई हैं, चूँकि वहाँ पर आज़ाद उम्मीदवार चौधरी अनवार उल हक जो साबिक़ प्राइम मिनिस्टर हैं और चौधरी तारिक फारूक PMLN के कैंडिडेट हैं, तो आमने सामने हैं। तो वहाँ से भी इसी तरह की शिकायत आई है। फिर ख़ासकर चुड़ोई से जो है ताज़ा तरीन जो इतलात सामने आई, उसमें हल्का चुड़ोई में जो थ्रोची है, गुलपुर है, महाजर कैंप है, ये स्टेशन ऐसे हैं जहाँ पर पीपल्स पार्टी की जानिब से शिकायत आई थी कि नून लीग के जो कैंडिडेट हैं उनके हामियों ने वहाँ पर पोलिंग स्टेशन पर आम जो वोटर हैं उनको वोट कास्ट करने में रुकावट पैदा की है। तो इसी तरह नून लीग की जानिब से भी शिकायत सामने आ रही हैं, और शहर और राजमल जो हल्का है वहाँ से भी शिकायत आई हैं पीपल्स पार्टी की जानिब से कि नून लीग के हामियों ने वहाँ पर बताइएगा कि आगे बढ़ने से पहले कि ये जो शिकायत है, एक तो शिकायत होती है जो मीडिया सेल एक दूसरे के खिलाफ करते हैं, और शिकायत होती है कि जी सोशल मीडिया में चल रहा है। लेकिन क्या ये शिकायत बाकायदा इलेक्शन कमीशन के पास तहरीरी शक्ल में भी जा रही है, या सिर्फ एक मीडिया वार है दोनों तरफ से या तीनों तरफ से, कि ये साबित करने के लिए कि जब शाम को इलेक्शन का प्रोसेस मुकम्मल हो जाएगा तो फिर कोई ना कोई इल्ज़ाम लगाना आसान हो? बाकायदा सरकारी तौर पर भी शिकायत दर्ज हो रही हैं? चॉइस ऑफ एग्जैक्टली होना तो ये चाहिए कि जब कोई शिकायत होती है तो इलेक्शन कमीशन को जाती है। रात को भी आपको पता है एक शिकायत आई थी तो इलेक्शन कमीशन ने उस पर नोटिस लिया। उसका बैकग्राउंड कुछ और था और पेश कुछ और दिया गया उसको, और बना कुछ और दिया गया। लेकिन वो जब क्लियरिटी आई तो उसके नतीजे में पता लगा कि वो चूँकि जो शिकायत थी अमूमी तौर पर ये है कि जो प्रिजाइडिंग अफसरान हैं वो कहीं ना कहीं स्टेक करते हैं, और जिस पर जो इल्ज़ाम लगा वो हकीकी तौर पर उनका होस्ट नहीं था और होस्ट दूसरी किसी पार्टी का था। बहरहाल ये सिचुएशन रही, तो वो शिकायत तो इलेक्शन कमीशन को जारी होती हैं। लेकिन फौरी तौर पर जहाँ पर हमें रद्द-ए-अमल देखने को नज़र आ रहा है वो सोशल मीडिया है, वो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स हैं, या मीडिया के लिए जो है वो शिकायत आ रही है। और ख़ासकर ये सिर्फ शिकायत आम पब्लिक की जानिब से साथ साथ पार्टी के तर्जमान की जानिब से भी आ रही हैं, ऑफिशियल मीडिया सेल है, ऑफिशियल मीडिया सेल है, इसी तरह नून लीग की जानिब से। और ये शिकायत हमने उम्मीद तौर पर देखी है, माजी में भी आती रही है, एक दूसरे कैंडिडेट एक दूसरे के खिलाफ करते रहे। लेकिन इलेक्शन में ये तवक्को इब्तदाई जो वक्त था, इब्तदाई जो घंटे थे, उसमें ये था कि ये पूरा मन तरीके से इलेक्शन प्रोसेस आगे बढ़ रहा है। लेकिन फिर हमने ये भी देखा कि सुस्त रवि का शिकार भी हुआ जो वोटर है, वो उस तेज़ी के साथ माजी के मुकाबले में पोलिंग स्टेशन की तरफ उसने रुख नहीं किया। और लास्ट जो 2-3 घंटे हैं इसमें था कि जो वोटर है वो शायद उसका फ्लो होगा, और इसी बुनियाद पर ये खदशा भी मौजूद है कि शायद टर्न आउट उस नोयत का न हो जिस नोयत की तवक्को
جو ہے وہ رکھی جا رہی تھی. اس کی 2-3 وجوہات بھی آپ کے سامنے بھی ہے. جس طرح پی ٹی آئی نے بائیکاٹ کر رکھا ہے, اس کے حامی جو ہے ووٹر سپورٹر ووٹ نہیں پول کر رہے. پھر وہاں پر آزاد کشمیر میں ایک جو حکومت کی جانب سے قلعدم کی گئی ایکشن کمیٹی ہے, اس کے بھی جو ووٹر حامی ہیں وہ بھی اس کا پروسیس کا حصہ نہیں ہے. جو میں یہی بات کرنا چاہ رہا تھا کہ جو قلعدم ایکشن کمیٹی تھی اس نے تو اپیل کی لوگوں سے کہ آپ نے انتخابات میں حصہ نہیں لینا, لیکن اب تک کا ٹرن آؤٹ جو ہے وہ جتنے مرضی فیصد ہو تو شام کو پتہ چلے گا, لیکن لوگ تو جا رہے ہیں. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ کان نہیں دھرا لوگوں نے ایکشن کمیٹی کی اپیل پر, لوگ انتخابی پروسیس میں شریک ہیں باقاعدہ طور پر. وہ جو توقع تھی ان کی, یا شاید وہ خیال کر رہے تھے کہ ان کی اپیل پر مکمل طور پر الیکشن جو ہے وہ نہیں ہو پائے گا, ویسا نہیں ہوا. چونکہ تمام پولیٹیکل پارٹیز آپ دیکھیں گورنمنٹ کا حصہ بھی تھی اور مختلف جو سیاسی پروسیس اس کا حصہ رہتی ہیں. جمہوری انداز سے آگے بڑھنے کا جو حصہ ایک یہ طریقہ کار ہوتا ہے کہ مسائل آپ کے حل ہوتے ہیں, اور یہ وہی جمہوری پروسیس تھا جس کے ذریعے لوگوں کے اعتماد کا ووٹ جو ہے وہ پارلیمان تک لوگوں کو پہنچاتا ہے, تو مسائل جو ہے حل ہوتے ہیں. تو میرا خیال ہے جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان نے اس کے اندر بھرپور حصہ لیا, اور جو ان کے حامی ہیں وہ بھی اسی طرح اس میں بھرپور ووٹ اور سپورٹ کر رہے ہیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ عام طور پر آزاد کشمیر میں یا باقی جگہوں پر جب انتخابی پروسیس مکمل ہو جاتا ہے تو پھر جو ہے وہ گنتی کے بارے میں شکایت آتی ہیں. اب ذرا چند گھنٹوں کے بعد جب یہ پروسیس مکمل ہو جائے گا تو آپ سمجھتے ہیں کہ ساری جماعتیں جو ہیں یا سارے فریقین ہیں وہ خوش دلی سے اس پروسیس میں شریک ہوں گے, گنتی کے پروسیس میں خاص طور پر؟ دیکھیے اعتراضات تو رہیں گے, لیکن ان کو خوش دلی سے اس عمل کو قبول کرنا چاہیے چونکہ وہ سارے اس پروسیس کا حصہ ہیں. اور اگر وہ ووٹر کو نکال پائیں گے تو جو بھی امیدوار ووٹر کو نکال پائے گا یہ اس کے لیے آسانی رہے گی, اور ایٹ دا رزلٹ بھی وہی اسی طرح حاصل کر پائے گا. لیکن میرا خیال ہے ان تمام بڑی جماعتوں میں جن جماعتوں کے کینڈیڈیٹ آمنے سامنے ان سب پر ذمہ داری ہوتی ہے پھر وہ الیکشن کا رزلٹ بھی اسی طرح قبول کریں جس طرح پروسیس کا حصہ بنیں. اچھا ایک چیز جو کہ بالکل یونیک ہے, پہلی دفعہ ایسا ہو رہا ہے آزاد کشمیر میں, بلکہ پاکستان میں بھی کسی زمانے میں قومی اور صوبائی اسمبلی کے الیکشن 2 دن کے فرق سے ہوتے تھے, لیکن اس طرح کا بھی پروسیس مرحلوں میں نہیں ہوئے, چونکہ یہ مراحل میں الیکشن ہے. ایک مرحلہ آج ہے, ایک مرحلہ جو ہے 2 اگست کو ہے, ایک 10 اگست کو. یہ بتائیے گا کہ جس مرحلے میں الیکشن آج پہلا مرحلہ اس میں الیکشن مکمل ہو جائے گا تو گنتی کر کے آج ہی رزلٹ اناؤنس ہو جائے گا یا پھر رزلٹ کو روک لیا جائے گا, جو کہ ہمارے ناظرین جاننا چاہتے ہیں اس والے سے؟ دیکھیے اس میں ایک تو یہ پروسیس تھا کہ اس معاملے کو روک دیا جائے تاکہ سب کا رزلٹ اکٹھا آ جائے, لیکن الیکشن کمیشن نے اس معاملے میں بڑا کلیئرٹی کے ساتھ فیصلہ کرنا ہے کہ وہ اس معاملے کو لے کر کس طرف جائے گی. ہم نے قریب ترین اگر کسی الیکشن کو دیکھا ہے تو اس میں بھی ہمیں یہ نظر آیا کہ سارا الیکشن پھر اس کا رزلٹ بعد ازاں اکٹھا, لیکن آزاد کشمیر کی تاریخ میں یہ پہلا ایسا مرحلہ ہوگا, اس سارے پارلیمانی پروسیس کی بات کر رہا ہوں 75 سے لے کر آج تک 75 سے لے کر, تو اس میں یہ 3 مرحلوں کے اندر ہونے والے جو انتخابات ہیں اس کا اگر پہلے مرحلے کے اندر سے اگر انتخابات کا رزلٹ جیسے اناؤنس ہوتا ہے کوئی پارٹی اگر سبقت لے جاتی ہے تو وہ امپیکٹ کرے گی اگلے 2 مرحلوں میں. لیکن جو تیسرا مرحلہ ہے اس کو بڑا کین آبزرو کرنا پڑے گا کہ وہ تیسرے مرحلے کے جو انتخابات ہیں جو پشت ڈویژن کے اندر ہو رہے ہیں ان کی سمت, ان کی نوعیت, وہاں الیکشن جو ہے وہ کیسے آگے بڑھ پائے گا, یہ ایک امپارٹنٹ بات ہے. بہت شکریہ عبد الواحد صاحب, آپ نے بڑی تفصیل سے 27 جولائی کے دن جب یہ انتخابی پروسیس جاری ہے پہلے مرحلے میں اور میرپور ڈویژن میں الیکشن ہو رہا ہے, اور میرپور ڈویژن کی جو 13 نشستیں ہیں انتخابی یعنی بھمبر, میرپور ضلع اور اس کے علاوہ کوٹلی ضلع کی سیٹیں, بھرپور طریقے سے لوگ اپنے اپنے امیدواروں کے حق میں جو ہے وہ جا کے ووٹ ڈال رہے ہیں. شکوے شکایتیں بھی ہیں, کہیں نہ کہیں سے شکایت بھی ہیں, کہیں نہ کہیں سے انتخابی پروسیس میں کچھ گڑبڑ کی اطلاعات بھی ہیں. تینوں بڑی جماعتیں جو ہیں ایک دوسرے کے بارے میں الزام تشریح کر رہی ہیں. امید کی جاتی ہے کہ آج شام کو جب یہ پروسیس مکمل ہوگا تو جمہوری عمل کا پہلا مرحلہ جو ہے کامیابی سے مکمل ہو جائے گا اور اس میں کسی قسم کی کوئی بڑی میجر شکایت نہیں آئے گی. اپنے میزبان طارق چودھری کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.